इमाम हसन रजी अल्लाह अन्हो 27 सफ़र की रात सोए हुए थे। अचानक नींद से बेदार हुए। हज़रत ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा इबादत में मसरूफ़ थी। आपने नींद से बेदार होकर हज़रत ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा को आवाज़ दी और हज़रत ज़ैनब इमाम की तरफ मुतवज्जी हुई। हज़रत हसन रजी अल्लाह अन्हो फरमाने लगे कि मैंने ख्वाब में नाना जान और अम्मी और अब्बा जान को देखा कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज़ किया कि आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे तमाचे लगाए गए, मेरे पैरों तले से मुसल्ला खींचा गया, कितना सताया गया। मेरे सामने उस वक्त मदीने में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस दौर से गुज़र रहा हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हुवल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके शागिर्द सईद इब्न मसीब ने सुना तो आपने फरमाया कि मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं। कुछ ही दिन बचे हैं। ये ख्वाब तो था ही, सब लर्जे हुए थे। इस ख्वाब ने और लर्जा दिया। इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, बहन, मैंने ख्वाब देखा। हज़रत ज़ैनब ने पूछा कि ये कैसा ख्वाब है। इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रिवायतों में आता है कि मौर्रिखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए। बाज़ ने लिखा कि 80 टुकड़े हुए। बाज़ ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज़्यादा टुकड़े हुए। जब आप कह करते तो वो टुकड़े होकर गिरते। सोचिए ज़रा, ये हीरा क्या होता है। इसको कांच पे चलाए तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ही नहीं है, बल्कि कातिल हसन रज़ी अल्लाह अन्हु भी है। इस पर तो सब इत्तेफाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर दिया किसने, इस पर तारीख खामोश है। हज़रत मौला हसन बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का नाम लिखा है, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं। मौर्रिखीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़ेह मौक़ा पेश नहीं किया जाता। लेकिन पढ़े लिखे लोग हैं, इनके लिए एक बात है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूँ। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए। भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? इसलिए कि सैयदुस साबिरीन का नवासा है। भाई, मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है, और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम लूँगा तो तुम कत्ल करोगे, और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। इमाम हसन ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है, तो हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फैसला कर देना कि फ़लाँ कातिल है, मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादा मुनासिब नज़र नहीं आया। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन ने कहा, हुसैन, मेरा चेहरा कैसा नज़र आ रहा है? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने रोते हुए फरमाया, आपका चेहरा हरा हो गया। मुस्कुरा कर कहा, इस तकलीफ़ में मुस्कुराया हसन जिस तकलीफ़ में लोग सारी खुशियाँ लोगों की छिन जाती हैं। हुस्न मुजतबा ने जब सुना कि मेरा चेहरा हरा हो गया तो फरमाया, हुसैन, याद है नाना की हदीस मेराज मुकम्मल हो गई है। लोगों ने पूछा कि हदीस मेराज क्या है? फरमाया कि जब मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए थे और हमारी पैदाइश भी नहीं हुई थी, तो नाना मेराज पर जन्नत की सैर कर रहे थे, तो जन्नत में 2 महल देखे, एक हरा था और एक लाल था। उस वक्त रिजवान जन्नत ने कहा कि या रसूल अल्लाह, जाते जाते अपने शहजादों के महल भी देख जाएं, जिनसे पूरी जन्नत का हुस्न दोबाला होता है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये हरा किसका है और ये लाल किसका है? कहा कि लाल तो हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का है और हरा हसन रज़ी अल्लाह अन्हु का है। मेरे हुजूर ने पूछा कि रिजवान, ये तो बताओ कि हसन का हरा क्यों और हुसैन का लाल क्यों? तो रिजवान की गर्दन झुक गई और आंखों में आंसू आ गए। अहले बैत की मोहब्बत में रिजवान जन्नत भी रोता है, जबकि जन्नत में कोई रो नहीं सकता।
جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ شہادت حسنین ہے۔ اسے جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، میں بتاتا ہوں، اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو کربلا میں شہید کر دیا جائے گا، اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اس لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل ہے۔ دیکھا حضور کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت مولا حسن کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جن کی عمر صرف 7 سال تھی۔ وہ بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا، اور ماں کا نام ام فروا تھا۔ ام فروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی، گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے کسی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ نہ کہہ سکتی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے، حتیٰ کہ کوئی نہ بچا، تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے اپنے بازو پر بندے تعویذ کو کھولنے کا حکم ام فروا کو دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن نے کہا کہ میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا، بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا، حسین صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا۔ میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام علی مقام 28 صفر کو ایک روایت کے مطابق 29 صفر کو اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہو گئے، اس طرح سے کہ آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے قے کی صورت میں باہر گرے ہوئے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنو امیہ کے وہ غلیظ، جسے دنیا مروان کہتی ہے، بدترین آدمی جس پر میرے آقا علیہ السلام نے لعنت کی تھی، اس نے کہا کہ میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا، یہاں تک کہ مورخین نے لکھا کہ اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ عنہ کے لاشے پر چلانا شروع کیا۔ ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ مروان کو یزید کو اتنا برا نہ کہا اس لیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، یہ کیا ہے، مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا، نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جا رہے تھے تو تلوار سے جنازہ روک لیا اور جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیا۔ بعض روایتیں یہاں تک آتی ہیں، جنازہ حسن پر تیر چلائے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ فاطمہ کے 2 بیٹوں کے جنازے میں نے دیکھے ہیں۔ حسن کو تو 2 بار کفن ملا ہے، حسین کو تو 1 بار بھی کفن نہ ملا۔ لوگوں نے کہا کہ حسن کو 2 بار کفن کیسے ملا؟ کہا کہ جب مروان نے حسن کے لاشے پر تیر چلایا تو وہ تیر لگا تو وہ حسن کے کفن سے خون کی پوار نکل پڑی، تو اس وقت لوگوں نے کہا کہ ایک کفن پر اب دوسرا کفن پھر لپیٹ دو تاکہ حسن کو رنگین کفن میں لے کر نہ جائیں، بلکہ ایک کفن اور دے دیا جائے۔ یہ بھی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی کرامت ہے کہ وصال کے بعد بھی تیر لگا تو آپ کے جسم سے خون نکلا۔ کسی نے امام حسین رضی اللہ عنہ سے کہا، شہزادہ حسن رضی اللہ عنہ کی یہ وصیت تھی کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں دفن کریں، لیکن انہوں نے یہ بھی تو کہا ہے کہ اگر مروان آئے تو مجھے امی جان کے قدموں میں دفن کر دینا، آپ اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ پھر امام حسن رضی اللہ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔